बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। वो बड़े सहमे सहन में बैठे थे। अंदर से चीखो पुकार की आवाजें आ रही थी। सब जानते थे अंदर क्या हो रहा है। सुबह सुबह ही एक फैमिली अपने बेटे को लेकर आई थी कि थोड़ा वक्त गुजरने के बाद उस पर जिन हावी हो जाता। इसीलिए पहले से ही इलाज के लिए मौलवी साहब के पास आए हुए थे। मौलवी साहब कमरा बंद करके अकेले में रूहानी इलाज करते थे, और जब बाहर आते तो एक ही बार में वो इंसान ठीक हो जाता जिस पर जिन हावी होता था। लेकिन मौलवी साहब जब बाहर आते तो उनकी हथेलियां सुर्ख हो रही होती। सबका कहना था मौलवी साहब जो इलाज करते हैं वो बहुत खतरनाक है और इससे जान का खतरा लाहक होता है। मौलवी साहब की बेगम भी उन्हें इस काम से सख्ती से मना करती थी, पर वो अंजाम से बेखबर उनकी सुनते ही कब थे। अब भी जब मौलवी साहब बाहर आए तो हाथ अंगारे की तरह सुर्ख हो रहे थे। उन्होंने फौरन से हाथ धोए और एक खास किस्म का पाउडर हाथों में लगाया, जिससे हाथ साफ हो गए। अपने बेटे को ठीक देख वो मौलवी साहब का ढेर सारा शुक्रिया अदा करने लगे। साथ हदिया भी रख गए। पूरा दिन कैसे गुजरा किसी को मालूम ना हुआ, सिवाय मौलवी साहब की बेगम को। वो जब कपड़े धोने लगी तो उन्होंने मौलवी साहब की सफ़ेद कमीज पर ताज़ा खून देखा, जिसे देखते ही वो पत्थर की हो गई। यानी आज से वो वक्त शुरू था जिसका डर उन्हें कई रातों से सोने नहीं दे रहा था। वो फौरन दिल पर हाथ रख गई और जल्दी से किचन में जाते अपनी बेटियों को ऊपर छत पर परिंदों को पानी डालने का हुक्म दिया। बेटियों की तो जैसे मुराद पर आई थी, क्योंकि उन्हें छत पर जाने की इजाज़त नहीं थी। उनके जाते ही मौलवी साहब की बेगम ने मौलवी साहब की इस कमीज को चूल्हे में झोंकते सुपुर्द खाक कर दिया। रात जब खाने के बाद लेटे तब भी सब सो चुके थे, सिवाय मौलवी साहब की बेगम के। खौफ से उनकी नींद आंखों से अब कोसों दूर थी। न जाने रात के किस पहर उनकी आंख खुली और उनको अजीब लगा, लेकिन फिर दोबारा नींद आ गई। सुबह सवेरे ही मौलवी साहब के चिल्लाने पर वो फौरन उठ बैठी। मौलवी साहब दर्द से चिल्ला रहे थे। उनके एक गाल पर नील था और गाल इस कदर दर्द था जैसे किसी ने मार कर मुंह सुजा दिया हो। लेकिन इसके बावजूद गुस्सा करते मौलवी साहब उस पर मरहम लगाते मस्जिद चले गए, जबकि उनकी बीवी अल्लाह के हुजूर दुआ गो थी। आज घर में फिर शोर शराबे की आवाज़ें थी। फजर का वक्त था और घर में कोहराम मचा था। मौलवी साहब अजान देने भी ना पहुंचे थे। तभी मस्जिद आने वाले अफराद परेशानी से मौलवी साहब के घर आ गए थे, क्योंकि सख्त बीमारी में भी वो मौलवी साहब को मस्जिद में इमामत करता हुआ पाते थे, और ऐसे में मौलवी साहब का गैर हाजिर होना सख्त परेशानी का सबब था। वहीं मोहल्लेदार भी शोर शराबे की आवाज़ पर परेशान घर के बाहर जमा थे। मौलवी साहब के घर में मातम चल रहा था। उनकी उन जवान बेटियों की आवाज़ें जो घर से कभी बाहर किसी ने न सुनी थी, आज पिछले हफ्ते से सारे सुन रहे थे। रोज़ बरोज़ दिन अबतर होते जा रहे थे। जब बाहर मोहल्ले वाले परेशान और जमा थे तो घर का दरवाज़ा खटखटाया गया। पहली दस्तक पर ही दरवाज़ा खोल दिया गया। वो चादर मुंह पर लपेटी हुई थी। अब्बा को अस्पताल लेकर जाना है। वो लड़की बहुत डरी और सहमी हुई थी। किसी ने उसको आंख उठाकर भी सही से न देखा, क्योंकि वो मौलवी साहब की बापर्दा बेटी थी। क्या हुआ है मौलवी साहब को आज फिर? उनकी पड़ोसन ने परेशानी और तजस्सुस से पूछा, जबकि उनका पूछना था कि उनकी बीवी का रंग एकदम सफ़ेद हो गया। माथे पर पसीने के कतरे नमूदार हुए, जबकि वो खुद इधर उधर देखने लगी। उनका ये रवैया मुकाबिल को मज़ीद मुतजस्सिस कर गया, क्योंकि उनका अंदाज साफ जाहिर कर रहा था कि वो कुछ बहुत बड़ा छुपा रही हैं। अब्बा वापस आ गए। अम्मा देखो, छोटी बेटी ने खुशी से बताया। उस लड़की के दरवाज़ा खोलने के बाद ही मोहल्ले के मर्द जल्दी से मौलवी साहब को हस्पताल ले गए थे, और मोहल्ले की औरतें मौलवी साहब की रोती हुई बेटियों को और बीवी को चुप करवा रही थी। मैं मौलवी साहब को देख लूं। मौलवी साहब की बीवी पड़ोसन को टालती फौरन उठ खड़ी हुई,
جبکہ پڑوسن وہیں بیٹھی مولوی صاحب کی بیوی کو تشویش سے دیکھتی رہی۔ یہ کوئی عام بات ہرگز نہیں تھی۔ پچھلے ایک ہفتے سے جو ہو رہا تھا وہ کسی کی بھی روح لرزا دینے کے لیے کافی تھا۔ روز رات جب مولوی صاحب سوتے تو بالکل ٹھیک ہوتے، لیکن جب صبح اٹھتے تو جسم کے حصوں پر نیل پڑے ہوتے یا کہیں نہ کہیں تکلیف دہ زخم ہوتا۔ آج تو معاملہ حد سے بڑھ گیا تھا۔ جب مولوی صاحب نیند سے اٹھے تو سر میں شدید درد کی ٹیسیں اٹھنے لگیں۔ جب سر پکڑا تو نمی کا احساس ہوا اور یہ دیکھ کر ان کی چیخیں گونج گئیں کہ ہاتھوں پر لہو ہی لہو تھا، اور پھر درد و اذیت سے بے ہوش ہو گئے۔ ان سب میں سب خاموش اور غمزدہ مولوی صاحب کی بیوی تھی، لیکن پوچھنے پر بھی کچھ نہ بتاتی۔ وہیں مولوی صاحب بھی کچھ معلوم نہیں کرتے۔ سب کا کہنا تھا کہ جو ایک ہفتے پہلے مولوی صاحب نے جن اتارا تھا یہ اس کا اثر تھا، اور وہ جن پلٹ کر اب مولوی صاحب سے بدلہ لے رہا تھا۔ دال میں کچھ تو کالا ہے۔ یہ مولوی صاحب کی بیوی جتنی سیدھی دکھتی ہے نہ اتنی ہے، نہیں کوئی نہ کوئی چکر تو ضرور ہے۔ پڑوسن دل ہی دل میں سوچتی اٹھ کھڑی ہوئی اور ایک تنقیدی نظر گھر میں گھماتے ہوئے گھر سے نکل گئی۔ جب ان کے جاتے ہی مولوی صاحب کی بیوی نے سکھ کا سانس لیا اور ایک گہری نظر مولوی صاحب کی بند آنکھوں پر ڈالی۔ اب تو شاید مولوی کی تکلیف کی شروعات تھی، آگے تو جو ہوتا وہ مولوی صاحب کے لیے بہت خطرناک تھا۔ مولوی صاحب کا نام فرقان تھا۔ وہ مسجد کے امام تھے اور ساتھ ہی دم درود بھی کیا کرتے تھے۔ ان کا روحانی علاج اس قدر مشہور تھا کہ لوگ خاص دور دور سے ان سے روحانی علاج کروانے آتے تھے۔ ان کی زوجہ بھی معلمہ اور باپردہ نیک عورت تھی۔ شوہر کے اطاعت گزار اور 3-4 بیٹیاں تھیں۔ بڑی بیٹی 15 سال کی تھی۔ مولوی صاحب اپنی شادی کے وقت سے ہی اس گھر میں قیام پذیر تھے۔ یہ گھر مولوی صاحب کی بیگم کا تھا، لیکن ماں باپ چل بسے تھے، اسی لیے مولوی صاحب رخصت ہو کر یہاں آ گئے تھے۔ شروعات میں حالات تنگ دست تھے۔ مولوی صاحب جلالی بھی تھے، لیکن پھر جب سے مولوی صاحب نے جن اتار کر روحانی علاج شروع کیا، گھر کے حالات قدرے بہتر ہو گئے۔ کون تھا؟ سرد لہجے میں پوچھا۔ یہ غصہ ان کی شخصیت کا خاصا تھا۔ کل رات سر کی چوٹ کے بعد جب وہ ہوش میں آئے تو بالکل نارمل تھے، لیکن خاموش خاموش۔ مولوی صاحب باہر ایک بوڑھی عورت اپنی بیٹی کا اتارا کروانے آئی تھی۔ میں نے انکار کر دیا کہ وہ بول ہی رہی تھی کہ مولوی صاحب اپنی بیوی پر چیخ پڑے۔ کس سے پوچھ کر اور کس کی اجازت سے انکار کیا؟ ان کے سوال پر وہ گڑبڑا گئی۔ وہ یہ سب اسی وجہ سے وہ بول ہی رہی تھی کہ جب مولوی صاحب نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا، یہ کام ہم پچھلے کئی سالوں سے کر رہے ہیں، یہ آپ بھی جانتی ہیں اور میں بھی، کہ یہ سب اس وجہ سے نہیں ہو رہا، تو پھر فضول کی بات نہیں کریں۔ وہ بولتے ہوئے سر پر ہاتھ رکھتے باہر جانے لگے جب بیگم کی آواز پر رکے۔ میرا اور میری بچیوں کا آپ کے علاوہ اور کوئی سہارا نہیں ہے مولوی صاحب، وہ بول رہی تھی جب وہ ایک دم غصے سے غرائے۔ مجھے زبان چلانے والی لڑکیاں نہیں پسند، وہ بولے اور کمرے سے نکل گئے۔ جب ان کے کمرے سے نکلتے ہی کمرے کا دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ جب اسے کمرے میں کچھ عجیب سا محسوس ہوا، اس نے آگے بڑھ کر جلدی سے کمرے کی لائٹ جلانا چاہی، جب اچانک ایک دم کمرے کا بلب جلتے ساتھ فیوز ہو گیا۔ وہ خوف سے کانپ گئی۔ پلیز ہمارے ساتھ ایسے نہیں کریں۔ دروازے کی جھری میں سے آتی ہلکی ہلکی روشنی میں اس کا چہرہ واضح تھا۔ میری زندگی میں دخل اندازی نہ کریں، میں خوش ہوں اپنی زندگی سے۔ وہ ضبط کی انتہاؤں پر کھڑی تھی جب اچانک کمرے میں روشنی کا جھماکہ ہوا اور اس کی نظر کمرے کے پنکھے پر پڑی اور پتھر ہو گئی۔ خون جسم میں خوف سے جمنے لگا، کیونکہ پنکھے پر کوئی مردہ وجود لٹک رہا تھا، اور وہ وجود کوئی اور نہیں بلکہ وہ خود تھی۔ ایک زوردار چیخ مارتی وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی اور وہیں دیوار کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی۔ خوف و ہراس سے کمرے میں ان کی سسکیاں گونجنے لگی تھی۔ جب کسی نے گرم ہاتھ ان کے کاندھے پر رکھا، وہ فوراً ہاتھ جھٹکتی اپنی جگہ سے دور کھسک گئی۔ اب کمرہ مکمل روشن تھا۔ کمرے کے پنکھے پر کوئی وجود بھی تھا۔ آنسوں سے لبالب آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ جب ڈریسنگ ٹیبل پر کھٹ کھٹ کی آواز اس نے ڈریسنگ ٹیبل کی جانب دیکھا تو سانس حلق میں اٹک گیا۔ ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے پر خون سے ایک تحریر لکھی تھی، جسے پڑھتے ہی وہ اپنی جگہ منجمد ہو گئی تھی۔ جب اچانک کمرے کا دروازہ کھلا، امی اس کی بڑی بیٹی تھی۔ اس نے فوراً پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تو بیٹی بھی ان کی اتنی سفید رنگت دیکھ کر پریشان سی ہو گئی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ بیٹی کی آواز پر آنکھیں میچتے وہ خون کے آنسو اپنے اندر اتار گئیں۔ اب کیا بتائیں کہ کیا کیا سہن کر رہی ہیں۔ بے اختیار واپس شیشے کی جانب دیکھا تو وہ بالکل صاف تھا۔
ان کے ہاتھ میں اب کچھ بھی نہیں رہا۔ جب مولوی صاحب کی چیخ کی آواز پر وہ کمرے سے باہر بھاگی، ان کے پیچھے انہی کی بیٹی بھی بھاگی اور آنگن میں بنے اس چھوٹے سے کمرے کی طرف جہاں مولوی صاحب اس لڑکی کا اتارا کر رہے تھے جس پر جن حاوی تھا۔ ابا کیا ہوا؟ پلیز دروازہ کھولیں۔ ان کی بیٹی دروازہ بچاتے پاگلوں کی طرح چیخنے لگی، جبکہ مولوی صاحب کی بیوی دروازے کے پاس سانس روکے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس سب کی ذمہ دار وہ ہے اور مولوی صاحب کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اسی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ بیٹی کے دروازہ بجانے کے بعد کچھ اور تو نہ ہوا، لیکن مولوی صاحب کی چیخوں میں ضرور اضافہ ہو گیا جب ان کی بیٹیاں بھی ساری کی ساری اس دروازے کے پاس جمع ہوتے رونے لگی اور محلے سے لوگوں کو مدد کے لیے پکارنے لگی، جبکہ مولوی صاحب کی بیوی الٹے قدموں پیچھے ہوتی واپس اپنے کمرے میں جا کر بند ہوئی اور کمرے کا دروازہ اندر سے بند کرتی تیزی سے شیشے کی جانب بڑھی اور اپنی سرخ لپسٹک سے شیشے پر عربی میں کچھ لکھنے لگی۔ آنسو اس کی آنکھوں سے جاری تھے جب اچانک وہ شیشہ چکنا چور ہو گیا۔ وہ خوف سے چیختی پیچھے ہوئی، جس قدر زور سے وہ شیشہ ٹوٹا تھا کسی بھی قریب کھڑے شخص کو زخمی کر سکتا تھا، لیکن مولوی صاحب کی بیگم کو ہلکی سی خراش بھی نہ آئی تھی، جیسے اس کے گرد کسی نے حفاظتی تحفظ کھینچا ہو۔ خدا کے لیے میرے شوہر کو چھوڑ دو، وہ ہاتھ جوڑ کر رونے لگی جب گھر کے آنگن سے ہائے ہائے کی آوازیں سن کر کسی انہونی کا احساس سے دل کی دھڑکن رکنے لگی۔ وہ تیزی سے باہر بھاگی تو دیکھا محلے کے لوگ آنگن میں جمع تھے۔ انہوں نے فوراً چہرے پر چادر لپیٹی تو دیکھا بیچ آنگن میں مولوی صاحب بے ہوش پڑے ہیں اور ان کے چہرے پر نیل پڑے ہیں۔ کیا ہوا انہیں؟ سانس روکتی وہ مولوی صاحب کی طرف بڑھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، قسم سے میں نے نہیں مارا مولوی صاحب کو۔ وہ لڑکی جو جن اتارے کے لیے آئی تھی، جس پر جن حاوی تھا، وہ فوراً بولی، جس کے اسی پڑوسن کی نظریں مولوی صاحب کی گھبرائی ہوئی بیوی پر تھیں، جو اتنا سب ہوتے ہوئے بھی کمرے میں بند تھی اور اب بھی اس کی آنکھوں میں چور تھا۔ کیا ہوا تھا اندر؟ محلے کے ایک بزرگ نے اس لڑکی سے پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، میں بالکل ٹھیک تھی جب مولوی صاحب مجھے کمرے میں چھوڑ کر کھڑکی سے باہر جانے لگے، لیکن تبھی کوئی ان دیکھی چیز جو نظر نہیں آ رہی تھی مولوی صاحب کو بری طرح مارنے لگی، مار مار کر زخمی کر دیا۔ اس لڑکی کے بتانے پر سب تشویش میں مبتلا ہو گئے جب اسی پڑوسن نے سب کی توجہ اپنی طرف دلوائی۔ میں تو کہتی ہوں کہ مولوی صاحب کو خود روحانی علاج کی ضرورت ہے۔ میں ایک بہت اچھے مولوی کو جانتی ہوں، ان کو بلا لیتی ہوں۔ اسی پڑوسن کے مشورے سے جہاں سب متفق تھے وہیں مولوی صاحب کی بیوی کے ہوش اڑ گئے۔ نہیں، آپ کسی کو نہیں بلوائیں۔ مولوی صاحب کی بیوی کی بات پر سب حیرانی سے اسے دیکھنے لگے۔ مولوی صاحب کو غصہ آ جائے گا اور جو جن ابھی یہ کر رہے ہیں وہ مزید غصے میں آ جائیں گے۔ ان کی صفائی پر اس پڑوسن نے غصے سے دیکھا۔ ارے کیسی بیوی ہو، یہاں مولوی صاحب کی جان خطرے میں ہے اور اس مولوی کو بلوا لوں گی، آخر پڑوسن کا بھی کچھ فرض ہوتا ہے۔ وہ پڑوسن کا مولوی کی بیوی پر شک یقین میں بدل گیا۔ مولوی کی بیوی سانس روک رہی تھی پر کچھ بول نہیں رہی تھی۔ بولتی بھی تو کیا بولتی؟ محلے کے مرد مولوی صاحب کو اسپتال لے گئے اور وہاں ان کی مرہم پٹی کروائی۔ رات بھر مولوی کی بیوی پریشان رہی۔ بیٹیاں بھی مولوی صاحب پر پڑھ پڑھ کر دم کرتی رہیں۔ بیٹیاں بھی کمرے میں مولوی صاحب کے ارد گرد موجود تھی جب اچانک مولوی صاحب اٹھ بیٹھے۔ ان کے اٹھنے پر ان کی بیوی بھی ایک دم ہڑبڑا گئی۔ مولوی صاحب کسی چیز کی ضرورت ہے آپ کو؟ پریشانی سے پوچھا جب سر جھکائے مولوی صاحب نے اپنا سر اٹھایا۔ وہ مسکرا رہے تھے۔ ان کی مسکراہٹ خوفناک تھی، چہرے پر وحشت تھی، آنکھوں کی سیاہ پتلیاں بلی کی آنکھوں کی طرح پھیل گئی تھی۔ ابا! بڑی بیٹی نہ جانے کب اپنے باپ کی حالت دیکھ کر خوف میں مبتلا ہو چکی تھی۔ اسے مولوی صاحب کو پکارا اور ماں کے قریب ہو گئی۔ مولوی صاحب کو چھوڑ دو، ان کی بیوی ڈرتے ڈرتے بولی۔ ان کے کہنے پر مولوی صاحب قہقہہ لگا کر ہنسے۔ تمہاری بات سر آنکھوں پر، لیکن مولوی صاحب کو اب مولوی صاحب کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا۔ مولوی صاحب کہتے ساتھ قہقہہ لگا کر ہنسے۔ مولوی صاحب کی آواز، لہجہ سب یکسر بدلا ہوا تھا۔ ان کی بیٹی نے کئی انسانوں پر حال دیکھے تھے پر اپنے باپ پر جن دیکھ کر اس کے ہوش حقیقتاً اڑ گئے تھے۔ وہ انتہائی خوف زدہ ہو گئی تھی۔ تم جاؤ یہاں سے، جاؤ تم لوگ یہاں سے۔ مولوی صاحب کی بیوی اپنی نیند سے جاگی خوفزدہ بیٹیوں کو کمرے سے باہر بھیجنے لگی جب اچانک مولوی صاحب چلائے، یہ کہیں نہیں جائیں گی، آج یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں گی۔ مولوی صاحب پراسراریت سے بولے۔
उसी लम्हे कमरे का दरवाजा बंद हो गया। अम्मी! छोटी बेटी माँ के गले लगते बुरी तरह रोने लगी। वहीं दूसरी बेटियां भी माँ के पीछे छुपकर रोने लगी। इनका क्या कसूर है, इन्हें जाने दो। वो हाथ जोड़ गई जब मौलवी साहब संजीदा होते अपनी बीवी की जानिब बढ़े। उनकी चाल बहुत खूबसूरत और तनी हुई थी। उस जिन को बाप के रूप में आगे बढ़ते देखकर बेटी ने माँ की कमीज को सख्ती से हाथों में दबोच लिया। जब मौलवी साहब ने आगे बढ़ते अपनी बीवी का जबड़ा नरमी से एक हाथ में पकड़ा और चेहरे को दाएं बाएं करके एकदम झटक दिया। इसके बाद जो हुआ वो पूरे कमरे में चीखें बखेर गया कि कमरे की हर चीज अपनी जगह से उठती मौलवी साहब को लगने लगी। लेकिन वो तन कर मुस्कुराते कमरे के दरमियान में खड़े थे और सर से मुंह से खून बहने लगा। खुदा के लिए तुम्हें अल्लाह का वास्ता मौलवी साहब को छोड़ दो। अपनी छोटी बेटी की आंखों पर हाथ जमाते हुए वो जोर से चीखें। मेरी बेटी को इस मौलवी ने बहुत असियत दी है, उसे रुलाया तो अब इसकी बेटियों को भी रोने दो। वो मौलवी हंसते हुए चिल्लाने लगा जब सारी चीजें मौलवी साहब को लगने लगी। मौलवी साहब को छोड़ दो, खुदा के लिए मौलवी साहब को छोड़ दो। ये कहते ही वो बाहर के दरवाजे की तरफ भागी तो दरवाजा खुलने की जी तोड़ कोशिश की। उसी लम्हे मौलवी साहब का जख्मी वजूद हवा में लहराता नीचे गिरकर बेहोश हो गया। मौलवी साहब, मौलवी साहब! बीवी फौरन मौलवी साहब की तरफ बढ़ी, उन्हें हिलाने लगी, जबकि बेटियां डर के मारे एक कोने में लगी थीं। मौलवी साहब के सर से तेजी से बहता खून देखकर मौलवी साहब की बेगम अब के खुद घर से बाहर भागी और पड़ोसियों के घर के दरवाजे बजाते हुए मदद तलब करने लगी। मोहल्ले में एक बार फिर धूम मच गई। मोहल्ले के मर्द मौलवी साहब को अस्पताल लेकर गए, जबकि मौलवी की बीवी और बेटियों का हिचकोले लेता वजूद देखकर मोहल्ले की खवातीन मौलवी साहब की बीवी को हौसला देने लगी। सुबह 9 बजे मौलवी साहब को होश आया तो उन्हें घर लेकर आए। उनका जिस्म उस कदर जख्मी हो चुका था कि उनसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। सब उनके इर्द गिर्द जमा थे। जब उस पड़ोसन का बुलाया गया, मौलवी घर में दाखिल हुआ। वो मौलवी घर में दाखिल ही हुआ कि उसने फौरन तस्बीह पढ़ना शुरू की। फिर खामोशी से बिना कुछ बोले पूरे घर में तायराना निगाह दौड़ाई। वो कमरे में गया और फिर एक एक करके घर के हर एक कोने को उसने देखा। फिर वो मौलवी साहब के पास आया और कुछ पढ़कर मौलवी साहब पर फूंकने लगा, जिसके बाद मौलवी साहब की हालत फिर बिगड़ने लगी। सब हैरत से ये देख रहे थे, जबकि पड़ोसन की नजरें मौलवी से हटकर उसकी बीवी पर गईं तो ठहर गईं, जो बुरी तरह घबरा रही थी। जितनी जल्दी हो सके ये घर खाली कर दो, इनकी जान को खतरा है। इस घर में मौजूद जिन्नात बहुत ताकतवर हैं, काबू करना मुश्किल है। वो मौलवी बोले तो सब ही सकते में आ गए। जब अचानक मौलवी साहब की बीवी की बात पर सबको सांप सूंघ गया। हम ये घर खाली करके नहीं जा सकते, वो रोते हुए बोली। आपके शौहर की जान को खतरा है और आप इनकार कर रही हैं। मोहल्ले का लड़का जो मौलवी साहब का शागिर्द भी था गुस्से से बोला। मुझे पहले दिन से इस औरत पर शक था कि मौलवी साहब के साथ जो कुछ भी हो रहा है वो उनकी बीवी की वजह से हो रहा है। अब के वो पड़ोसन भी बर्दाश्त न कर सकी और बोल पड़ी। उनकी इस तोहमत पर मौलवी साहब की बीवी समेत सब उन्हें हैरत से देखने लगे। ये क्या फजूल बात कर रही हैं आप? मौलवी साहब की बेगम गुस्से से बोली। जब भी वो पड़ोसन सबको बातें बताने लगी जो उन्होंने अब तक महसूस की थी, जिसे सुनने के बाद उस पर यकीन की मोहर मौलवी साहब की बड़ी बेटी ने लगाई, ये कहकर कि अम्मी ने उस जिन से बात की है, अम्मी उनको जानती हैं, शायद वो भी माँ से बदगुमान हो रही थी। तभी सब हैरत और सदमे से मौलवी साहब की बीवी को देखने लगे। वहीं दूसरी तरफ मौलवी साहब के सर पर गोया आसमान टूट पड़ा। उनकी बीवी ही उनके साथ वो सब कर रही थी। जब मौलवी साहब की बीवी को कोई रास्ता नजर न आया तो वहीं बैठे जोर जोर से रोने लगी और फिर जो इंकशाफात हुए उन्होंने क्या, वो सब के पैरों तले से जमीन खींच गया। वो जिनजात कोई और नहीं बल्कि उनकी बेगम का, उनका नाम नुज़त था। जब वो 15 साल की थी तो उनके वालिदैन का इंतकाल हो गया। बाप बहुत नेक थे, इसीलिए हर कोई मदद को राजी रहता था। जब वो जवान हुई तो कई खानदान के लोगों ने घर के हुसूल के लिए उनसे शादी करना चाही, पर ना कर सके। जब उनके अब्बा के उस्ताद ने उनका रिश्ता अपने शागिर्द मौलवी कासिम से लगवाया, जो इमाम मस्जिद थे, कट्टर दीनदार और नेक, लालच का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। खुद नेक थे तो बीवी को भी अच्छे से रखते। यही सोच नुज़त का निकाह मौलवी कासिम से हो गया। बज़ाहिर सब ठीक दिखता था, लेकिन जहाँ नुज़त की ज़िंदगी खुशहाल होनी चाहिए थी वहीं अजाब हो गई, क्योंकि मौलवी साहब शिद्दत पसंद इंसान थे और नाशुक्रे भी। घर में बनने वाले खाने पर वो अपनी बीवी को गलत बातों से नवाजते, उनको हर वक्त झड़कते थे, बदनसीबी के ताने देते थे कि उनके नसीब की वजह से उनकी ज़िंदगी अच्छी नहीं हो रही, और फिर
नुसरत किसी को कह भी ना पाई क्योंकि माँ बाप थे नहीं। सब खामोशी से बर्दाश्त करने लगी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मौलवी साहब की जहालत बढ़ती गई और उनका नुसरत पर हाथ उठना शुरू हो गया। उनकी नज़र में बीवी की सिर्फ एक कनीज की सी हैसियत थी। 4 बेटियां हो गईं और बड़ी होने लगी, लेकिन मौलवी साहब की जहालत में कमी ना आई। दुनिया के सामने शरीफ और दीन की बातें करने वाले जब बीवी के पास आते तो शैतानी सिफ्त इख्तियार कर लेते और नुसरत तन्हाई में रोती रहती। नुसरत ने सबको बताया कि जो जिनजात ये सब कर रहा है वो उनका मुंह बोला ताया और उसके अब्बा का बेहतरीन दोस्त था। वो अपनी फैमिली के साथ बरसों से इस घर में क़याम पसीर है। उन्होंने नुसरत के सर पर बेटी वाला शफकत का हाथ रखा था और मौलवी साहब की ये जहालत उन्हें गुस्सा दिलाती थी, लेकिन नुसरत के रोने और मना करने पर वो रुक जाते थे। लेकिन अब वो नुसरत की नहीं सुन रहे थे, ना ही उन पर नुसरत के आंसुओं का कोई असर हो रहा था, बल्कि वो नुसरत से भी गुस्सा थे। उस दिन नुसरत ने पंखे पर अपना वजूद लटका देखा तो चीख पड़ी। ये भी सच था कि वो इस कदर जहनी बीमार हो गई थी मौलवी साहब के रवैये की वजह से कि हर वक्त पंखे को देखती खुदकुशी का सोचती थी। इसके बाद उस दिन शीशे पर खून से लिखा आया कि अगर अब वो कुछ नहीं करेंगे तो एक दिन तुम ऐसे लटकी होगी, इसीलिए वो मौलवी साहब को मार देंगे। ये बताते हुए नुसरत रोने लगी। वहीं सबको सांप सूंघ गया। सब हैरत से सर झुकाए मौलवी साहब को देख रहे थे, जो इंसानी रूप में एक शैतान ही तो थे। जब नुसरत ने वापस बोला, मेरे और मेरी बेटियों के पास एक ही सहारा है। मौलवी साहब जैसे भी हैं मेरी बच्चियों के बाप हैं। मैं बाप का साया उनके सर से हटा नहीं सकती। मैं ये देख नहीं सकती, इसीलिए मैं यहाँ से नहीं जा सकती, वरना वो मौलवी साहब को मार देंगे। काफ़ी देर तक नुसरत रोती रही। हर कोई मौलवी साहब को बातें सुनाता, बुरा भला कहता, घर से चला गया। उस पड़ोसन ने नुसरत से माफ़ी मांगी और घर से चली गई। सबके जाने के बाद मौलवी साहब खुद भी कमरे में लंगड़ाते चले गए और अंदर जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। बेटियां माँ को चुप करवाने लगी। कमरे में जाकर मौलवी साहब ने रो रो कर अपने किए की माफ़ी मांगी और वादा किया कि अब वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। नुसरत की इज्जत करेंगे और मोहब्बत से रहेंगे। नुसरत को खुश रखेंगे। वो दिल से शर्मिंदा है। इसके बाद उन्होंने नुसरत से भी माफ़ी मांगी और नुसरत ने उन्हें अपनी बेटियों की खातिर माफ़ कर दिया, जबकि मौलवी साहब माफ़ी मिलने के बावजूद उस पछतावे से नहीं निकल सके। उनको मस्जिद की इमामत से भी बर्खास्त कर दिया गया कि अब लोगों की नज़र में वो इज्जत भी ना थी, जबकि जो मोहब्बत पहले के वक्त में उन्होंने बीवी की आंखों में देखी थी अब वो भी खो चुके थे। कि ज़िंदगी के कई साल उन पर यूं अजाब मुसल्लत कर रखा था कि वो हराम मौत के बारे में सोचने लगी थी। मौलवी साहब की माफ़ी उनकी सज़ा थी कि अब ज़मीर सारी ज़िंदगी मलामत करता। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।